खुदावंद यसू मसीह के अजीम जलाली बाबरकत नाम में तमाम साथियों को मेरा सलाम पहुँचे। पंजाब में इस वक्त जो मसीहों की सूरत हाल है नहायत दगरगूं है। मैं सवाल ज़रूर उठाना चाहूँगी वज़ीर आला पंजाब से और मुस्लिम लीग नून की हुकूमत से कि जब जब पंजाब में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आती है मसीहों के ऊपर ज़िंदगी जो है वो ज़मीन तंग कर दी जाती है। बजाय असम्बली के फ्लोर पे खड़े होकर तो वज़ीर आला साहिबा ने बहुत अच्छी बात की कि वो मसीहों को अपने सर का ताज समझती हैं, नगीना समझती हैं, लेकिन उनसे दरख्वास्त है कि जो एडमिनिस्ट्रेटिव सूरत हाल है, ज़मीनी सूरत हाल है, वो भयानक है। हमें अपने हकूक़ के लिए जंग लड़ने पर भी तासुब का निशाना बनाया जाता है। हमारे नहायत ही मुअज़्ज़ज़, मोहतरम, मेहरबान, ईमानदार और हर दिल अज़ीज़ मकबूल पास्टर जावेद राउत साहब ने अभी मसीहों के हकूक़ के लिए एक पेटिशन डाली हाई कोर्ट के अंदर, जो कि फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान, डॉक्टर जावेद राउत वर्सेस फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान, केस नंबर 36843/24, जो हमारा बुनियादी हक है कि मसीहों को सिलेक्शन नहीं बल्कि इलेक्शन के ज़रिए हुकूमत में आने का मौका दिया जाए ताकि वो अपने नुमाइंदों को चुने। मौजूदा नुमाइंदों से हमें कोई इख्तलाफ नहीं है, वो बहुत अच्छा कर रहे हैं, उनकी सोच भी अच्छी, उनका अमल भी अच्छा, लेकिन एक आम शहरी से जब उसका बुनियादी हक छीन लिया जाता है, उसके लिए पादरी जावेद राउत, डॉक्टर जावेद राउत साहब ने अगर हिम्मत करके, हौसला करके मसीहों के कहने पर एक पेटिशन डाल दी कि हमें इलेक्शन का हक दिया जाए, दोहरे वोट का हक दिया जाए कि हम आम नुमाइंदों को भी चुनें और अपने नुमाइंदों को भी चुनें, तो उसका नतीजा उनको एक भयानक सूरत में देखना पड़ा कि 24 जून इसी साल 24 जून को उनके घर पर अलल सुबह 8 बजे 6 असला बरदार दाखिल हुए, उनको थ्रेट किया, उनको जान से मारने की धमकी दी और कहा कि अपनी पेटिशन वापस ले लें, कि अब हम अपनी कानूनी चाराजोई भी नहीं कर सकते। FIR भी एक दिन देर से अंदराज की गई, जो कि 24 जून का वाक़या और 25 जून को FIR का इंदराज हुआ। ये मैं बताती चली जाऊँ कि डॉक्टर जावेद राउत के वालिद वो ईमानदार जिनके अंदर यस्सु का खून दौड़ता, जिनकी बातों से यस्सु का प्यार झलकता, जिनके किरदार से, जिन्होंने ऑलमोस्ट 54 इयर्स पाकिस्तान में चर्च की खिदमत करते हुए, मसीहों की खिदमत करते हुए गुजारी, उनके बहुत ही मकबूल गीत तारीफ़ व खुदा के बरे की आज भी चर्चिस के अंदर बहुत ज़्यादा ईमान के कोई जोश को डालने के लिए ये गीत गाए जाते हैं, तारीफ़ व खुदा के बरे की। और दूसरा उनका बहुत ही मकबूल गीत आसमान के तले ज़मीन के ऊपर बख्शा नहीं किसी और को यस्सु जैसा नाम। और याद करवाती चली जाऊँ डॉक्टर जावेद राउत, जो कि पहला JCTV, जीसस क्राइस्ट TV, जो पाकिस्तान में पहला क्रिश्चियन TV नेटवर्क और जो तमाम दुनिया में देखा जाता है, उसकी मकबूलियत उनको डराने धमकाने की कोशिश की गई और आज तक इंसाफ नहीं हो सका, जबकि CCTV कैमरे लगे हुए हैं, तो कोई गिरफ्तारी नहीं अमल में आई। उनको खौफ की हालत में, उनके बच्चे खौफ की हालत में चले गए, जो कि एक पढ़ा लिखा पाकिस्तान के अंदर, मुआशरे के अंदर अमन को कायम करने के लिए अपना हर मुमकिन किरदार अदा करने वाला पास्टर डॉक्टर जावेद राउत और उनका ख़ानदान, उनके बच्चे इस वक्त खौफ हरास की हालत में हैं। वो इंसाफ के तलबगार हैं। खुदारा पंजाब, वज़ीर आला पंजाब, वज़ीर आज़म पाकिस्तान, चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट और तमाम कानून साज अदारे, एहसास अदारे डॉक्टर जावेद राउत की ज़िंदगी के तहफ़्फ़ुज़ को, उनके ख़ानदान के ज़िंदगी के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाएं
اور یہ جو پیٹیشن دائر کی گئی ہے 36843/24 جو ڈاکٹر جاوید راؤ ورسز فیڈریشن آف پاکستان کہ ہمیں سلیکشن نہیں بلکہ الیکشن چاہیے، اس کے اوپر فی الفور سنوائی کر کے کرسچنز کو ان کا حق دیا جائے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں بتاتی چلی جاؤں، لاہور کالج وومن یونیورسٹی میں بھی ایم فل پڑھے ہوئے لوگ، ایم اے کیے ہوئے پڑھے ہوئے لوگ، ان کو گریڈ 4 گریڈ 6 کی جابز دی جا رہی ہیں۔ خدا را میرا مسیحوں سے بھی درخواست ہے کہ وہ اٹھ کھڑے ہوں۔ جو خواجہ سرا ہے نا، وہ بھی اپنے حقوق کی جنگ لڑنے کے لیے باہر نکل آتے ہیں، انہوں نے بھی مارچ شروع کر دیا ہے۔ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ ہماری کرسچن لیڈرشپ کو کیا ہو گیا ہے۔ ڈاکٹر جاوید راؤف نے جب یہ پیٹیشن ڈالی ہے تو سارے بشپوں کو، سارے پادریوں کو، سارے مذہبی اور سماجی رہنماؤں کو کورٹ کے میں جانا چاہیے کہ ہمیں یہ حق دیا جائے۔ ہماری دعائیں ڈاکٹر صاحب کے ساتھ ہیں، ان کے خاندان کے ساتھ ہیں، اور میں مسیحوں کو، بشپوں کو، فادرز کو، سماجی اور مذہبی رہنماؤں کو، ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹس کو درخواست کروں گی کہ لاہور کالج وومن یونیورسٹی میں مسیحی ہائیلی ایجوکیٹڈ کرسچنز کے ساتھ کون سا جاب کرائٹیریا انہیں دیا جا رہا ہے۔ ان کو بھنگی کہا جا رہا ہے، اس کا جو اسٹیٹ آفیسر ہے ان کو وائپر اور جھاڑو کے نشان سے ان کو پکارتا ہے اور ان کو آگے نہیں آنے دیا جاتا۔ جب تک آپ متحد نہیں ہوں گے، آئے روز سنتے ہیں کسی مسیح کے گھر کو آگ لگا دی، کسی نوجوان کو گھر میں گھس کے قتل کر دیا گیا۔ مسیحوں کے گھر جو ہے چادر چار دیواری کے اندر بھی نہ مسیحی بیٹیاں محفوظ ہیں۔ لائبہ بچی جو 11 سال کی، اس کو بچائے کے والدین کو دینے کے اس کو بھی دارالعلومان میں بھیج دیا گیا۔ خدا را اٹھیں، مسیحی غیرت دکھائیں۔ یہ جو آپ خاموش ہو کے بیٹھیں گے تو بائبل میں لکھا ہے کہ وہ اپنے چراغدان کو وہاں سے ہٹا دیتا ہے۔ آپ نے اٹھنا ہے، آپ نے کام کرنا ہے، آپ نے حقوق کی جنگ لڑنی ہے۔ خدا نے آپ کو اپنی بھلائی دے دی، برگزیدگی دے دی، پاکیزگی دے دی، اتھارٹی دے دی، روح حق دے دیا۔ خدا نے آپ کو سب کچھ دے دیا ہے۔ اب ہم جو گونگے، بہرے اور اپاہج بن کے گھروں میں بیٹھے ہیں، ڈاکٹر جاوید راؤف کی طرح اٹھیں، بیدار ہوں، قوم کی جنگ لڑیں۔ 11 اگست آ رہا ہے، مائنورٹی رائٹس مارچ کریں۔ میں پھر کہتی ہوں، خواجہ سرا اپنے حقوق کے لیے نکلے۔ تاریخ کہے گی کہ ہجڑوں نے بھی، یہ لفظ انہیں پسند نہیں ہے، میں معذرت کے ساتھ یہ لفظ استعمال کر رہی ہوں، میں ان کی بڑی عزت کرتی ہوں، بائبل مقدس میں ان کے لیے خواجہ سرا کا لفظ ہے۔ وہ بھی اپنے حقوق کی جنگ لڑنے نکلے، انہوں نے مارچز شروع کر دیے، لیکن مسیحی قوم بالکل بے حسی کا شکار ہوئی ہے۔ آپ اٹھیں، 11 اگست کو بھی اپنے حقوق کے لیے باہر نکلیں۔ جڑا والا میں کوئی انصاف نہیں ہوا، سرگودا میں کوئی انصاف نہیں ہوا۔ یہ NGOs کی جنگ چھوڑ دیں، حقوق کی جنگ لڑیں، اپنے ہونے کی جنگ لڑیں، اپنے ایمان کی جنگ لڑیں، اپنے خاندانوں کی جنگ لڑیں، اپنی بقا کی جنگ لڑیں۔ اور لاہور کالج وومن یونیورسٹی میں مسیحوں کے ساتھ کیا کھلواڑ ہو رہا ہے اس کو بھی دیکھیے۔ خدا آپ کو برکت دے۔